जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदा आपके साथ हो। खुदा आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। दोस्तों, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का, खासकर सिस्टर राखल जी का, कि जिन्होंने इस कलाम को आगे पहुँचाया। और जो वो कलाम हमसे सीखते रहे, हम खुदा रूहुल कुदुस की वसीले से सीखते रहे, तो क्यूमाबाद के लोगों ने, कलीसियाओं ने बड़ी बरकत पाई। और खुदावंद ने चाहा तो इस 20 तारीख को उन्होंने हमें इनवाइट किया है कि आप अर्नस भाई को बुलाएं और ज़रूर कलाम होगा। तो मेरे लिए दुआ कीजिएगा। और आप जैसे होनहार स्टूडेंट्स, आप जैसी होनहार बहनें, आप जैसे होनहार भाई जो हैं, जो सच्चाई की तालीम को, प्योर सच्चाई की तालीम को समझते हैं, उस पर अमल करते हैं, उसको आगे पेश करते हैं, यही खुदा चाहता है। आपने देखा होगा अमाल 3 बाब उसकी 21 आयत में जो लिखा है कि कायनात में जो चीज़ें दबा दी गई हैं उन्हें बहाल करना है। यानी खुदा की जो चीज़ें, खुदा की जो रवायात हैं, खुदा की जो रसूमात हैं, खुदा के जो अमाल हैं, खुदा का जो कहना है, खुदा के जो हुक्म हैं, उन्हें आज बहुतेरे मसीहियों ने, जो नामवर मसीही हैं, जो मुंह की हद तक मसीही हैं, उन्होंने दबा दिया है। अब जब उन्होंने दबा दिया है तो हमारा काम है उन्हें बहाल करना। याद रखिएगा, सच्चा मसीही किसे कहते हैं? ईमान अमाल के बगैर मुर्दा है। ईमान आप खुदावंद यीशु मसीह पर लाए हुए हैं और काम वो कर रहे हैं जो उसने कहा ही नहीं, रस्में वो मना रहे हैं जो उसने कहा ही नहीं, अमाल आपके वो हैं जो उसने कहा ही नहीं, शरीयत वो उस पर अमल कर रहे हैं जो उसने कहा ही नहीं, तो आप मसीह नहीं हैं। आप अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं और आखिरत बहुत बुरी होगी। आखिरत में कहेंगे, हमने तेरे नाम से मौजज़े किए, बदरुओं को निकाला, मुर्दों को जिंदा किया, फिर भी तू हमें नहीं जानता, और दोज़ख में फेंक रहा, क्योंकि हम अपनी नज़र में अक्लमंद हैं। तो अजीज़ों, हमें अपनी नज़र में अक्लमंद नहीं होना, हमें खुदा की नज़र में अक्लमंद होना है और खुदा के कलाम में देखना है, जो जो उसने कहा है उस पर अमल करना है। पहले खुदावन जिंदा खुदा पर ईमान लाए, उसके बेटे पर ईमान लाए, उसके बाद जो उसने कहा है वो करें, तब आप जाके मसीह बनेंगे, तभी जाके मसीह बनेंगे। ये है बाइबल का फॉर्मूला। तो सेकंड, मैं शुक्रगुजार हूँ मिसेस हनूक का। एवेंजलिस्ट हैं, पंजाब से हैं, खादमा हैं। खुदावंद इन्हें बड़ी बरकत दे। खुदावंद के नाम में चलती हैं, खुदावंद के नाम में भेड़ों को वो चारा देती हैं जो जिंदा खुदा बाप ने हमें बाइबल की शक्ल में दिया है, और हू बहू दिया है। ना उसमें कुछ बढ़ाती हैं, ना उसमें कुछ घटाती हैं। हालेलुया, ये बड़ी बात है। तो हमारी सिस्टर की रिक्वेस्ट थी, जो कि काफ़ी दिनों से थी और मेरी तरफ से ताख़ीर हो रही थी। इससे पहले मैं इस कलाम को शुरू करूं, पहले छोटी सी माज़रत मेरी तरफ से सिस्टर के लिए, और ज़रूर हम इस कलाम खुदा को करेंगे। और आज का टॉपिक बड़ा यूनिक है, जो सिस्टर ने कहा, वो टॉपिक है कि हकीकी रोज़ा क्या है। तो अजीज़ों, ये बड़ा ज़रूरी है, हकीकी रोज़ा क्या है। तो हमेशा की तरह मैं जो कहता हूँ कि आप अजीब भेद और मुकाशफात देखेंगे बाइबल मुक़द्दस की, जब सैर करेंगे, अब वो तालीमात देखेंगे जो ना आपने कभी सुनी हो, इवन ना कभी आपने सोची होंगी, तसव्वुर भी नहीं की होंगी। तो आज भी आप इसी तरह के कलमात को देखेंगे, इसी तरह के कलमे को देखेंगे, इसी तरह के आसमान की सैर करेंगे, इसी तरह आसमान जो ज़िंदा खुदा इलाही कलाम रखता है अपने अंदर, उसको देखेंगे कि ये आसमानी कलाम कितना खूबसूरत और मुहीब है। हमने तो इसको मखमल के कपड़ों में लपेट के घरों में रखा हुआ है, लेकिन याद रखिएगा, इसके खुलने से ही बरकतें नाजिल होना शुरू हो जाती हैं। तो आज का टॉपिक जो है वो है हकीकी रोज़ा। और इस हकीकी रोज़े टॉपिक के लिए मैं आपके सामने आयत मुक़द्दसा, जो हमारी आज की मरकज़ी आयत है, पढ़े देता हूँ। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील, उसका 6 बाब और उसकी 16वीं से 18वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है। सुनिएगा इस तबाक को।
جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں وہ اپنا اجر پا چکے۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہوں تجھے بدلہ دوں گا۔ ہاللیلویہ، جے یسودی، ہر شے یسودی۔ اب عزیزو، یہاں پر زندہ خدا باپ اپنا کلام پیش کر رہا ہے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے، جو خود کلمہ ہے، وہ خود اپنے کلمے کو بیان کر رہا ہے۔ تو سوچے اس کی اہمیت کتنی ہوگی۔ یہ الہی کلام ہے، سوچے اس کی اہمیت کتنی ہوگی۔ تو میرا جڑا 2 نمبر کلام ہوں اوری کی اہمیت ہوئے گی۔ انسانی، نفسانی، زمینی، شیطانی، یہ چاروں لفظ ایک ہی کو شو کرتے ہیں۔ یہ ابلیسی تعلیم ہوتی ہے۔ تو انسانی تعلیمات جو ہیں، یعنی ابلیسی شیطانی تعلیمات جو ہم دیتے ہیں لوگوں کو، اس کی کیا اوقات ہے اس پاک سخن کے سامنے، اس پاک کلمے کے سامنے۔ کلمہ جو ہے، کئی کلمے آتے ہوندے نے جڑے بولو تو سمجھ نہیں ہوندی، ایسے اکثر آپ چرچز میں کہتے ہیں، کرتے ہوئے دیکھتے ہیں نا، اس کلموں کی سمجھ نہیں ہوتی، وہ کلمہ نہیں ہوتا، وہ پتہ نہیں کون سا، نہ وہ کلمہ تکوینی ہوتا ہے، نہ وہ کلمہ نفسانی ہوتا ہے، اور نہ وہ کلمہ مزاجی ہوتا ہے، نہ وہ آپ کے ضمیر کی آواز ہوتی ہے، نہ وہ خدا کے روح کی آواز ہوتی ہے۔ بٹ ایک کلمہ ہے جو تخلیقی کلمہ ہوتا ہے، یعنی کہ ایک کلمہ ایسا ہے جب وہ بولا جائے تو اس میں امپیکٹ ہوتا ہے، ہوتا وہ نادیدہ ہے، نادیدہ مطلب نظر نہیں آتا، لیکن جب وہ بولا جاتا تو اس کا امپیکٹ ہوتا ہے، اور اسے یسوع مسیح کہتے ہیں، اسے خدا کہتے ہیں، اسے کلام کہتے ہیں، اسے بائبل کہتے ہیں، اسے خداوند خدا کہتے ہیں، اسے اول اور آخر کہتے ہیں۔ تو وہ میں نے آپ کے سامنے پڑھ دیا کہ یہ جو کلمہ ہے خداوند کے منہ سے جو نکلا، یسوع مسیح یعنی کلمہ جس کا امپیکٹ ہے، جو رائٹ اور رانگ کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے، وہ ہے زندہ خدا کا پاک کلام، ساڈی اپنی تعلیم نہیں۔ تو آج آپ اس میں بھی فرق دیکھیں گے۔ تو عزیزو، چلتے ہیں کلام خدا کی طرف ایک بار پھر سے، جہاں پر کچھ یوں مرقوم ہے، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح صورت اداس نہ بناؤ۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا، بائبل مقدس میں جو خدا کا پاک سخن ہے، پیدائش سے لے کے مکاشفہ تک، دا بک آف جینیسس ٹو دا بک آف ریولیشن، 32,000 آیتیں، سارے کے سارے ابواب، 1189 جو چیپٹر ہیں، 32,000 آیتیں ہیں، پیدائش سے مکاشفہ تک جو زندہ خدا کا کلام ہے، یہ سارے کا سارا کلام جسمانی بھی ہے اور روحانی بھی ہے۔ یہ بات کو آپ نے نوٹ کر لینا ہے۔ اگر کوئی آپ سے جملہ کہا جا رہا ہے تو ہو سکتا ہے وہ کہا آپ کو جسمانی صورت میں جا رہا ہو، لیکن مطلب اس کا روحانی نکلتا ہو۔ ایک جملہ خدا آپ سے کہہ رہا ہے، ہو سکتا ہے وہ روحانی جملہ ہو، رزلٹ اس کا جسمانی نکلتا ہو۔ اور ایک جملہ ایسا ہوتا ہے، وہ چاہے کسی بھی کنڈیشن میں کہہ رہا ہو، لیکن اس کا اثر جسمانی بھی ہوتا ہے، اور اس کا تعلق روحانی سے بھی ہوتا ہے، روحانیت سے بھی ہوتا ہے۔ تو سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ تو سنیے گا آگے۔ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ۔ یہاں پہ جسمانی بات ہو رہی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے ایک لفظ جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے، روزہ۔ روزہ کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ کیا مطلب ہے روزہ؟ آپ کہیں گے جان کو دکھ دینا، چلیں اچھی بات ہے۔ تو جان کو دکھ دینے کا مطلب تو جانتے ہیں نا آپ؟ جان کو دکھ دینے کا مطلب پتہ ہوگا ہی نا آپ لوگوں کو، سب کو، جتنے ہمارے سوشل میڈیا، مین اسٹریم میڈیا کے لوگ بھی ہیں، جو خاص کر لائنز آف یہوشوا کلیسیا اور MMB مسیحی منتھن بیٹھک گروپ سے بھی ہے۔ دکھ دینے کا تو مطلب آپ ہی کو پتا ہوگا۔ روزہ کا مطلب کیا ہے؟ دکھ دینا۔ دکھ دینا یا سکون دینا؟ دکھ دینا، جی۔ اسی کے ساتھ ریلیٹڈ آپ دیکھتے ہیں فارسی زبان میں جو لفظ روزہ ہے،
जो बुनियादी जहाँ से ये लफ्ज़ लिया गया, जैसे मिसाल के तौर पे पुराने अहदनामे में आप लफ्ज़ इस्तेमाल होता है सुखन। सुखन भी फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है। जैसे आप नए अहदनामे में मुकाशफा की किताब उसका 19वां बाब पहली से छठी आयत में 4 बार लफ्ज़ आया हालेलुया, ये इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो इसी तरह आप देखते हैं यसु मसीह सलीब पर कहते हैं लमा लमा शबाक्तनी, ये इरामी ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो अलग अलग ज़ुबानों को भी इस्तेमाल किया गया इस बाइबल मुक़द्दस में। तो ये फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है रोज़ा, जिसका उर्दू में मतलब निकलता है जान को दुख देना, बट फ़ारसी ज़ुबान में ये 2 लफ्ज़ों से लेकर बना। ये लफ्ज़ रोज़ा जो है ये 2 लफ्ज़ों से मिलकर बना। जैसे मिसाल के तौर पे आप क्रिसमस देखते हैं, अब क्रिसमस सारे कई आंदे ने यसु मसीह दी पैदाइश, यसु मसीह दी पैदाइश, सारी झूठे जे, सारे झूठे जे। गोरियां को पूछोगे ना, इंग्लिश मैंस को, जिन्ना दी ज़बान है गोरियां दी इंग्लिश, इंग्लैंड वाले, तो वो आपको बताएंगे ये 2 लफ्ज़ों से मिलकर बने क्राइस्ट मास। क्राइस्ट मास को मिला दो तो बनता है क्रिसमस। क्राइस्ट कहते हैं यसु मसीह को, मास कहते हैं पाक इबादत को, पाक शराकत को। तो यसु मसीह की इबादत, क्रिसमस का मतलब है यसु मसीह की इबादत। तो मेरा आपसे सवाल है, आप क्या सिर्फ 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाते हैं, या 25 दिसंबर को ही यसु मसीह की इबादत करते हैं, या फिर आप इबादत यसु मसीह की रोज़ करते हैं लेकिन आपको गुमराह किया जाता है क्योंकि बाइबल में लिखा है लफ्ज़ मार डालते हैं। ये बड़ी बारीक, और मैं आपके सामने वो पॉइंट रखता हूँ, हो सकता है आपको कल को कहें और की हुंदा है रे नाल, कल को आप कहें की हुंदा है रे नाल, कुछ नहीं हुंदा। अम्मा हवा ने भी यही कहा था, देखने में तो बड़ा खुशनुमा लगता है, कोई बात नहीं, खा के देख लेते हैं, कुछ नहीं होता। तो सोच लो फिर नंगा ही हुंदा है बंदा डायरेक्ट, की हुंदा है, नंगा ही हुंदा है। तो लफ्ज़ क्या करते हैं, मार डालते हैं। रोज़ आप करते हैं यसु मसीह की इबादत ते ਤੁਹਾਨੂੰ ट्रक दी बत्ती पीछे लाया 25 दिसंबर। तो 25 दिसंबर को हम क्रिसमस नहीं मनाते, हम क्रिसमस रोज़ मनाते हैं। हम क्राइस्ट मास यसु मसीह की इबादत हर रोज़ करते हैं। ठीक है, क्लियर, मुझे यहाँ तक समझ आ गई आप लोगों को कि ये 2 लफ्ज़ों को मिलकर बना। इसी तरह लफ्ज़ जो रोज़ा है फ़ारसी ज़ुबान में भी ये 2 लफ्ज़ों को लेकर बना। रोज़ आह, रोज़ आह, रोज़ का मतलब है डेली वेजेस, रोज़ का मतलब है हर रोज़, दिन बा दिन। और आह लफ्ज़ जो है इसको आप बाइबल मुक़द्दस में भी देखेंगे, यिर्मयाह की किताब या एज़ेकियल की किताब में, तो वहाँ पर जब बहुत ही दुख और नोहा होता है तो बंदे दी आह निकल जाती है। आह ਦਾ मतलब है बहुत ही ज़्यादा दुख, बहुत ही ज़्यादा करब। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੋਏਗੀ, ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਆ ਆਈ ਆਈ ਉਈ ਉਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜ਼ਖਮ ਹੁੰਦਾ ਹੋਏ, ਕੋਈ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਹੋਏ, उई आ कर दो ना, ओ ही आ जे। तो इसका मतलब है रोज आह, यानी रोज दुख। सुनिएगा, ये मतलब आपको इस कायनात में कोई नहीं बताएगा भाई, ये तालीम आपको इस कायनात में कोई नहीं बताएगा, कोई भी नहीं बताएगा। पता क्यों नहीं बताएगा? 2 वजूहात हैं। नंबर 1 तो उन्होंने आपको ही नहीं पता होंगे कि बाइबल सही तरीके पढ़न तो फिर ना, तो नंबर 2 जो पता भी हो दसणगे नहीं, क्यों? क्योंकि कलीसिया चपेड़ा मार दी। कलीसिया कहती निकल जा इतों, तू सच्ची तालीम पे देना, हदीए नहीं आते, चंदे नहीं आते। मैं यहाँ पे गवाही दूंगा अपने बहुत ही अजीज़ और अपने बड़े भाई पास्टर तारिक भट्टी साहब जो पंजाब से हैं, फैसलाबाद से हैं, खुदा उन्होंने बड़ी बरकत दे, वो अपनी गवाही पेश कर रहे थे, कह रहे हैं अनस भाई हुआ कुछ यूँ कि मैं जब पुरपट पे तालीम दे रहा था तो बहनों ने दुपट्टा नहीं था लिया, तो मैंने कहा बहनें दुपट्टा ले ले। तो ये हमारे लोगों को बात बड़ी बुरी लगी, बड़ी बुरी लगी। तो उन्होंने मुझे चलते हुए कलाम से नीचे उतार दिया। तो मैंने कहा भाई ये गवाही देने के लिए आपको नीचे उतारा गया ना, यीशु के नाम में आप आसमान पर अपना नाम लिखवा चुके। बाइबल में लिखा है कलीसिया के लोग तुमसे अदावत रखेंगे, मेरे अपने लोग तुमसे अदावत रखेंगे, कलीसियाएं अदावत रखेंगी, आपका नाम खारिज कर दिया जाएगा, तो आप मुबारक होंगे, खुशी से उछलना। तो ये जिंदा खुदा की एक बरकत है। तो जड़ा कहना है ना दुपट्टा लैके नहीं जाना चाहिए, एक कल्चरल बात हो रही है, वो ये वो आ जाए डिबेट कर ले मुझसे, मैं उसके घर आ जाता हूँ या वो मेरे घर आ जाए,
या चर्च में कहीं बैठ जाते हैं तो इस दुपट्टे पे ज़रा बात कर लेते हैं। ज़रा कान खोल के सुनिएगा, कान खोल के। जहां दुपट्टा है रूहुल कुद्दुस भी वहीं है। इस बात को पल्ले बांध लीजिएगा। और फिर से कहता हूं, जो कहता है ना नहीं नहीं दुपट्टा नहीं भी लो कुछ नहीं होता, तो आ जाए, चैलेंज करता हूं डिबेट के लिए। मेरे घर आ जाओ या मैं आपके घर आ जाता हूं, तो या मैं आपके चर्च आ जाता हूं, वहां पूरी महफिल को बिठाएं, वहां सबके सामने बात होगी। तो कल्चरल बातें, ये सिर्फ कल्चरल, ये ग्रंथस के लिए लिखा हुआ है। कदी कहंदे हो कलाम दुनिया आस्ते वे, कदी कहंदे हो कलाम ग्रंथस आस्ते, कदी कहंदे हो शरीयत यहूदियां आस्ते, कदी कहंदे हो शरीयत इसराइलियां आस्ते। और शर्म नहीं आती तुम लोगों को? तुम लोग तो एक जगह टिक ही नहीं रहे। रोवो तो ही अपने बयान नू। तो सोचें ये कौन देते हैं ये बयान, सोचें और जाएं उनका गिरेबान पकड़ें। सदियों से आप उन्हें पैसे खिला रहे हैं, सदियों से आप उनको हदिये खिला रहे हैं। उनको पूछें जाके ये क्या तालीम देते हो आप हमें। तो फिर से कहूंगा, जहां दुपट्टा है रूहुल कुद्दुस भी वहीं पे है। कभी बताएंगे, कभी इसको डिटेल्ड में, जब खुदावंद ने चाहा तो इसका मौका भी आएगा। तो फारसी जुबान में रोज आह का मतलब है डेली वेजिस पर दुख उठाना, कर्ब में रहना। आह आह निकल जाए थोड़ी। डेली की दो, डेली की दो, डेली। इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि जब तुम रोजा रखो, क्या रखो? जब तुम साढ़े सही हो रहे, समझ देने क्या हो रहे, साल च एक बार पे कहता जे, या और 10 साल च एक बार पे कहता, या फिर जो साल च एक बार रख ही लैनगे ना। और यीशु मसीह ने तो क्या, जब तुम रोजा रखो। अब भाई, जब का मतलब ये है कि अपने आप को तैयार कर ले। किस लिए तैयार कर ले? बताता हूं आगे चल के किस लिए तैयार कर ले। इस टॉपिक को मैं आगे चल के छेड़ता हूं। तो ये रखना है अपने आप को डेली कर्ब में। हमारे जहन में रोज़ा आता है जो हमें ये 40 मिले। किन से मिले? उनसे मिले जिनको हम छोड़ के आ गए, उनसे मिले जिनको हम बुत परस्त कहते हैं, उनसे मिले, कई तो उनको 666 कह देते हैं, हालांकि हुंदे वो आपने। उनसे हमें ये रोज़े मिले जो उनको काफिर कहते हैं, हालांकि हैं वो आप। ये अपने मसीहों की बात कर रहा हूं मैं, जो उनको ये कहते हैं। ये रोमन कैथोलिक को छोड़ के आ गए, पर वो इन्हों के विचों नहीं पे निकलता। कुड़ी पिंड चो ते आ गई, पिंड कुड़ी चो नहीं निकल रहा। बुराइयां उनकी करेंगे, मज़े भी उनसे लेंगे। बुराइयां उनकी करेंगे, उन्हीं की रसूमात मना के ये रोकड़ा खींचते हैं। अभी ये देखिएगा, यहाँ पर बुराइयां उनकी करेंगे, वो बुत प्रस्त हैं, वो काफिर हैं, वो 666 हैं। तो अभी जब ये क्रिसमस पे रेंजर्स के डीजीआई साहब आएंगे, तो वो कैथोलिक चर्च ही जाते हैं सेंट जूड्स में, तो वहाँ पे आपको सारे मोहल्ले के पादरी भी नज़र आएंगे। तो फादर साहब जो हैं वो उनको तशवीशनाक नज़र से देख रहे होते हैं कि लो भाई ये देखो। तो ये रयाकारी है भाई। आप उनकी इतनी बुराइयां कर रहे हो, फिर जाके उनके साथ रेंजर्स के साथ खड़े होके, क्योंकि आपके पास रेंजर्स आना नहीं चाहती, दुनिया भी आप लोगों को जानती है। एड़ा पादरी पुना है ना बहुत तेरा, इन्होंने दुनिया भी जानती चोर ने। तो पता नहीं तुसी हो रहे किदो जानोगे, मैंने तो त्याड़ी समझ नहीं आती। पता नहीं आप लोग किस मिट्टी के बने हुए हैं। खैर, जान जाएंगे जो लम्या पाएगा ना बेड ते या फिर होर किसी तरीके ना। मैनू तो मेरा तो बाप मरा था, तो भाई मेरे को समझ आ गई, तू ही ना किसी ਨੂੰ मरवा लिया जे या किसी ਨੂੰ बिस्तर ਤੇ ਪਵਾ ਲਿਆ ਜੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ तौबा करिया जे। ਹੁਣ ही कर लो जो सारा कुछ सेट है। तो खैर, खुदावंद आप सबके साथ हो। ये कुछ कड़वे अल्फाज है। मेरे अक्सर स्टूडेंट्स जो नए वाले हैं, पुराने नहीं, पुराने जानते हैं कि ये जो बात कर रहा है बाइबल से कर रहा है और सही कर रहा है। नए स्टूडेंट्स मेरे अक्सर कहते हैं, अनस भाई थोड़ी सी ना जुबान सख्त है। मैंने कहा, अगर मैं बाइबल की जुबान बोलना शुरू हो जाऊँ ना, आप कानों को हाथ लगाओगे, आप कहोगे ये तो गालियाँ दे रहा है। और लिटरली ऐसा मेरे साथ हुआ है। मेरा बड़ा होनहार बच्चा है, स्टूडेंट्स है, मेरा भाई, मेरे जिगर का टुकड़ा है, उसका वालिद कह रहा है पादरी तो गाला कढ़ता है। लेकिन फिर जब उन्होंने दिखाया, देखे बाबूजी ये बाइबल में लिखा है, तो वो समझ गए कि ये नापाक रिश्ते हैं। तो अभी तो हम लोग आपसे बाइबल की लैंग्वेज ही नहीं इस्तेमाल करते, वरना कान के पर्दे खुल जाएं और कानों में से खून निकलना शुरू हो जाए। तो आते हैं दोस्तों, 40 रोज़े जो दिए गए, हमें वहाँ से मिले, हम वहाँ से निकल आए, लेकिन हम उनकी रवायत नहीं छोड़ते। क्योंकि नोट आता है, पैसा आता है, उसके बाद ईस्टर आता है, तो रोकड़ा ही रोकड़ा होता है, मुल्क में से भी और बैरून मुल्क में से भी। तो हम देखते हैं, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं फिर से एक बार। रोज़ा, हकीकी रोज़ा यानी हर रोज़ जान को दुख देना, और इसका मतलब बनता है अपने आप को जब्त करना, फाका रखना,
تو عزیزو آپ دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں سب سے پہلے تحریری طور پر جو یہ ہمارے سامنے آیا احبار کی کتاب اس کا 23واں باب اور اس کی 32ویں آیت جب آپ دیکھتے ہیں تو شام سے شام تک کا روزہ یعنی اپنی جان کو دکھ دینا. اب یہاں پر آپ نے نوٹ کرنا ہے، میں نے آپ کے سامنے کہا یہ الہی کلام ہے، میں نے آپ کے سامنے کہا کہ یہ آسمانی کلام ہے، تو اسی کی بھائی چلے گی، آپ کی میری نہیں چلے گی. اس نے شام کا شام تک کا کہا یعنی 24 گھنٹے کا، شام سے شام تک کا کہا یعنی 24 گھنٹے کا. یہ آپ نے سننے ہی ہے بھید بڑے بہت بڑے بڑے، یہ آپ کو کوئی نہیں کائنات میں بتائے گا، پہلے بتا رہا ہوں جو جو مجھے خدا کا روح دیتا جا رہا ہے میں آپ کو دیے جا رہا ہوں. میں نے ادھر کو نوٹس نہیں رکھے ہوئے جو میں آپ کو نوٹ سے پڑھ پڑھ کے بتاؤں، میں نے صرف آیتیں لکھی ہوئی، لیکن آپ سنتے جائیں اور آپ نے ڈیٹیلڈ اس کی سننی ہے نا، جیسے حوالے جات کے ساتھ. بائبل مقدس میں ابھی ہم پڑھیں گے 30 سے 40 آیتیں ہیں جہاں پر پوری پیدائش سے مکاشفہ تک روزے ہی روزے. تو ان روزوں کے اوپر جو ہم نے ڈیٹیلڈ میں بات کی ہے، ایک ایک آیت کو ہم نے جانچا ہے، پرکھا ہے، پڑھا ہے. وہ یوٹیوب چینل پر آپ جائیے، 4 سے 5 آپ کو پارٹ ملیں گے ہمارے یہوہ یری چینل پر، 4 سے 5 آپ کو پارٹ ملیں گے، تو آپ وہاں سے بھی سرچ کر سکتے ہیں. لیکن آج جو خدا مجھے دے رہا ہے اس کو بس لیتے جائیں. آپ کیا ہے بائبل مقدس میں؟ روزہ کی تعلیم ہمیں جو دی گئی احبار کی کتاب اس کے 23ویں باب میں، تحریری خدا کا کلام ہے. یہ میرے گھر کا کلام یا کوئی میری مشن کا کلام نہیں، میرے پوپ یا میرے فادر یا میرے پادری یا میرے مبشر کا کلام نہیں، میرے بشپ کا کلام نہیں. یہ بائبل کا کلام ہے، یہ سب سے معتبر ہے، سب سے اوپر ہے، اس سے اوپر کچھ نہیں ہے، انسانوں کا کلام نہیں ہے. یہ کہہ رہا ہے شام سے شام تک کا دکھ دینا، اپنی جان کو شام سے شام تک کا روزہ رکھنا. تو یہ کہ جھوٹا ہے یا اسرائیلیوں کے لیے یا یہودیوں کے لیے، آپ کے میرے لیے نہیں ہے. اور بھائی یہ کلام کل کائنات کے لیے. شام سے شام تک کا روزہ یعنی 24 گھنٹے کا روزہ. آپ کو ٹائم مل گیا، دیٹس اٹ، ختم. ہاں کی جگہ ہاں، نہ کی جگہ نہ. ماننا ہے مانو، نہیں ماننا نہ مانو. جلیبی کا وال نہیں پانا، نہیں رات نو ہی تا رکھنے اہی بیمار ہونے یہیں 24 گھنٹے رکھ نہیں سکتے تے نہیں رکھ سکتے تے نہ رکھو، تے تعلیم تے نہ بگاڑو. رات نو کھا کے سو گئے، رات کو کھا کے سو کے تم کون سی جان کو دکھ دے رہے ہو؟ پہلے تو مجھے یہ بتاؤ. ارے روٹی کھا کے تو بندے کو ویسی بڑی نیند آتی ہے، اور رات کو روٹی کھا کے سو گئے پھر تو بڑی اچھی اچھی نیند آ جائے گی، پھر دہی بھی کھا لینے ایسی. تو باتیں کرتے ہیں مسلمانوں کو، ہمارے جو دین اسلام کے بہن بھائی ہیں نا، باتیں کرتے ہیں ان کو. انہاں دے آ جاندے نے 30 تے رکھ دے 29 نے تے ساڈے ویکو 40، اور تم لوگ سب سے بڑے شیطان ہو. انہاں نو تے پھر خدا نے معاف کر دینا جے، تہاڈا کی ہوئے گا؟ نہیں مخمل دی بائبل نو گھراں چ رکھ کے بیٹھے ہو، سب سے بڑے خبیث ابلیس لوگ ہو آپ، کیونکہ آپ خدا کے کلام کو بگاڑتے ہیں. ہاں یہ جڑا وگاڑدا ہے نا، تے جنوں بہتیاں مرچاں لگدیاں نے، وہ بھی آ کے بھائی ساڈے نال ڈیبیٹ کر لے آئیں اپنی رسمیں روایتیں جتنی بھی ہیں، ہم بھی بائبل کو اٹھا لیں گے. تو شیطان ابلیس بڑا چلاک ہے بھائی، وہ یسوع مسیح سے بات کرتا ہے کہ اپنے آپ کو کنکرے سے نیچے پھینک، تیری بابت لکھا ہے زبور 91 میں، تد پتھراں دے نل تیرے پیر نہ ٹھیڈے کھاون گے. آپ کو پتہ ہے یہ وہ لوسیفر آسمان پر بھی گاتا تھا، اس کو پتا تھا یہ اسی کے لیے لکھا ہے، یہ اسی کے لیے لکھا ہے، کیونکہ میں آسمان پر یہ گاتا تھا، میں لیڈ کرتا تھا، میں بولتا تھا یہ گاؤ بھائی، اس کے لیے گاؤ. نمبر 2 مجھے یہ بھی پتا تھا کہ نیچے داؤد بھی گائے گا، اور نمبر 3 مجھے پتا ہے پیشن گوئی اسی کے لیے ہوئی ہے، اسی لیے میں اس کو بول رہا ہوں. تو کہتا بائبل میں یہ بھی لکھا ہے، خدا کے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو مت آزمانا. لکھا ہے لکھا ہے لکھا ہے. تو ہی جڑا رات نو کھا کے سو جاندے ہو، کہاں لکھا ہے؟ وہ یسوع مسیح کہہ رہا ہے، جو خود کلمہ ہے، جو خود خداوند خدا ہے، وہ کہہ رہا ہے لکھا ہے. کہاں لکھا ہے؟ شریعت کی کتاب میں لکھا ہے. تو شیطان منہ منہ جا کے پجدا ہے، اور تم لوگ کہتے ہو، میں تم سے پوچھتا ہوں کہاں لکھا ہے بھی بتاؤ، کہاں لکھا ہے؟ اپنے بڑے سے بڑے کوئی استاد کو لے آؤ، کوئی اپنے بڑے سے بڑے کو فون میں کی میرے منہ سنو گے، جاؤ لے آؤ، جنوں بھی لے آؤ. کتنے لیا رات تو کھا کے سوئے ہو؟ باتیں کرتے ہیں ہمارے دین اسلام کے بہن بھائیوں کو شرم نہیں آتی؟ شرم آتی ہے کہ نہیں؟ نہیں آتی تو میرے پاس آنا، میں شرم دلا دوں گا. تو سنیے گا غور سے، خبردار اگر کسی نے کسی اور مذہب کے بندے کو بات کی تو پہلے اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں.
کوئی 72 ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਈ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ 66 ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਈ ਫਿਰਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁਰਪਟਾ ਤੇ ਨੱਚੋਗੇ ਤੇ रूह आएगा। गैरत नहीं है भाई, गैरत नहीं है तो बातें करते दूसरों को। तो सुनिएगा, रात को खा के सो जाना ये खुदा की शरीयत नहीं है, ये खुदा का कलाम नहीं है। खुदा का कलाम है शाम से शाम तक का, यानी 24 घंटे बनते हैं ये, एक शाम तो दूजी शाम, 24 घंटे बनते हैं। रखना है रखो, नहीं रखना नहीं रखो, तालीम को ख़राब मत कीजिए। तहरीरी तौर पर हमें पहले ये नज़र आता है। तो क्या उससे पहले रोज़ा रखा जाता था? जी बिल्कुल रखा जाता था, खुदा के लोग रखते रहे हैं। ये तहरीरी तौर पर हमारे सामने आया, पर सीना बासीना मुंह जुबानी खुदा कलाम देता रहा है। तो ये एक अलग डिबेट हो जाएगी। और ये कलाम आसमान पर भी है, हमारे बनने से पहले खुदा का कलाम मौजूद था, खुदा की शरीयत, खुदा के अहकामात, खुदा के कवानीन मौजूद थे। इफ्सी 2 बाब पढ़ते हैं आप तो अजीज़ो, बाइबल मुकद्दस में कई बड़े बड़े सूरमाओं ने रोज़े रखे और उन्होंने खुदा के मुताबिक रोज़े रखे। खुदा के मुताबिक रोज़े रखे, ना कि अपनी कोई मिशन की तालीम लैके तो ਉਹਦੇ मुताबिक रोज़े रख ले। साडी मिशन की तालीम ਕਿਹੜੀ है? ਉਹਦੇ मुताबिक ਅਸੀਂ ਕੀ रोज़ा रखने आ नोट करते जाया जी जरा। एक तो रखने हाँ 40 ने, पहला बंदा पूछे किन्ने क्या, 40 रखो, तो 40 तो बहुते रख लो। नहीं इन्ना 40 रखने ने क्योंकि यसू मसीह ने रखे ने। अच्छा यसू मसीह ने रखे तो फिर यसू मसीह वर्गा दे रखो। उन्हें तो 40 दिन 40 रात कुछ नहीं खादा, वो तो एलिया ने भी 40 दिन 40 रात कुछ नहीं खादा। नहीं अही नहीं कर सकते, वो तो खुदावंद खुदा सी। तो चलो एलिया तो खुदावंद खुदा नहीं सी ना, नहीं अही नहीं इंज कर सकते, वो तो नबी ही। तो फिर तुही की हो, तुही आ भी नहीं कर सकते, तुही वो भी नहीं कर सकते। अपने मतलब की आयत ले लीजिए, अपने मतलब का तुहां रसम ले लीजिए, रात को खा के सोएंगे। नंबर 1। नंबर 2 40 रखने ने। नंबर 3 जो शुरू करने ने मत्थे ते राख जरूर लानी है, हाँ ऐश वेडनेसडे। और नंबर 4 रोजे को खा जाना है हमने। रोजा इतवार का नहीं हमने रखना, इतवार को रोजा हमने खा जाना है। और नंबर 5 मुझे ये बताओ कि ये फिक्स डेट पर क्यों नहीं आते? कदी कोई डेट होंगी, कदी कोई डेट होंगी। फिर एक और ख़ास बड़ी बात, ये नोट करते जाए कितने पॉइंट हो रहे हैं। हम फ़ौरन यसू मसीह को रोज़ा रखवा कर 40 दिन 40 रात सूली पे चढ़ा देते हैं। गुड फ्राइडे तो साडा ईस्टर उत्ते ही पिया होंदा है। फ़ौरन 40 दिन 40 रात रोज़े रख के, 40 दिन 40 रात ही रखते नहीं, 40 रोज़े रख के फ़ौरन यसू मसीह नूं सूली ते चाढ़ देने। बंदा पूछे भाई बात सुनो, जब यसू मसीह ने रोज़े रखे थे 40 दिन 40 रात, वो फ़ौरन ही सूली पे चढ़ गए थे, या उन्होंने 3 साढ़े 3 साल, या फिर उन्होंने कई साल खुदावंद के नाम की इंजील की मुनादी की थी? 40 दिन 40 रात रोज़े रखने के बाद मुनादी की थी, या उन्होंने सूली चाढ़ छड़िया सी खुदा ने? एक तो पहले ये बताइए, या कौन सी तालीम लेके घूम रहे। उसके बाद जब आप देखते हैं कि खुदावंद यसू मसीह पोशीदगी की बात करते हैं, आपने मरकज़ी आयत में क्या पढ़ा? मैं आपके सामने फिर से पढ़े देता हूँ। 18वीं आयत की आखिरी हिस्सा लिखा है, इस सूरत में तेरा बाप जो तुझे पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। तू ही मैं दसो तुहाडी पोशीदगी कित्थे? पूरी दुनिया च टंडोरा पिटिया जाता है कि नहीं 40 रोज़े आ गए ने? पूरी दुनिया में ये बोला जाता है कि नहीं 40 रोज़े आ गए हैं। पोशीदगी कहाँ गई? पोशीदगी का तो ये तकाजा है कि जैसे पौलुस रसूल कहते हैं कि हस्बैंड वाइफ है ना, ये भेद तो बहुत बड़ा है। खुदा यस्सु और कलीसिया के बारे में फरमाता है कि तेरी खुदा ना पोशीदगी इंज दी होनी चाहिए जिंज हस्बैंड और वाइफ दी है। हस्बैंड और वाइफ जब आपस में मिलते हैं कमरे में तो किहन दस देने? हस्बैंड और वाइफ जब आपस में मिलते कमरे ने तो घर वाले भी नहीं पता होंदा, किसी को नहीं खबर होंदी। ऐसे टाइम पे मिलते, इसलिए कहता हूँ रातों को दुआएं किया करो, को वजह है इसकी बताने की। तो इतनी पोशीदगी होनी चाहिए, किसी को नहीं पता होना चाहिए तुम्हारा रोज़ा है। याद रखिएगा, मसीही रोज़ा, तुहाडे रोज़े की गल नहीं करन दे ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖਦੇ ਫਿਰਦੇ हो। मसीही रोज़ा, बिब्लिकल रोज़ा जो है, बिब्लिकल फास्ट जो है, वो कुछ खाने पीने से नहीं टूटता। बिब्लिकल फास्ट जो है, मसीही रोज़ा जो है, वो कुछ खाने पीने से नहीं टूटता, वो किसी को बता देने से ही टूट जाता है।
وہ کسی کو بتا دینے سے ہی ٹوٹ جاتا ہے، کھانا پینا تو بہت دور کی بات ہے۔ تو پوشیدگی کہاں گئی، کوئی عطا پتہ نہیں۔ پھر اس کے بعد ایک اور پوائنٹ نوٹ کریں کہ جو آپ یہ قوم بنی اسرائیل ہے، جو رومیو کے خط میں لکھا ہے کہ خدا کا سارا کلام یہودیوں کے سپرد کیا گیا، یہ جو روزے آپ رکھتے ہیں 40، جن کے میں نے آپ کو پوائنٹس گنوائے کہ جو رات کو کھا کے سو جاتے ہیں، یہ پتہ نہیں کون سی جان کو دکھ دے رہے ہیں، پتہ نہیں کون سی روز آہ ان کی نکل رہی ہے، یہ کون سی جان کو دکھ دے رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں۔ رات کو کھا کے سو جانا، بدھ کو سٹارٹ کرنا، ایشز لگانا، اپنے ماتھے پہ راکھ لگانا، اتوار کو کھا جانا، یسوع مسیح کو فوراً سولی پہ چڑھا دینا، اس کے بعد پوشیدگی ختم کر دینا۔ تو آپ یہ 6 پوائنٹس سن چکے ہیں۔ ان 6 پوائنٹس میں 7واں پوائنٹ یہ ایڈ کریں کہ کیا قوم بنی اسرائیل بھی اس طرح روزے رکھتی تھی؟ کیا قوم بنی اسرائیل بھی اس طرح روزے رکھتی تھی؟ قوم بنی اسرائیل میں بڑے بڑے خدا کے سورماؤں نے روزے رکھے، اور وہ سورما ہے یا آپ سورما ہے؟ وہ سورما ہے کیونکہ وہ خدا کے ساتھ چلتے تھے۔ کیسے؟ مقدس موسیٰ کو آپ دیکھتے ہیں 40 دن 40 رات خدا کی حضوری میں پڑا رہا، نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا۔ روزے میں لینا چاہیں لیں، نہیں لینا چاہتے نہ لیں، مرضی آپ کی۔ میں تو مانتا ہوں اس کا روزہ تھا، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا روزے کا حقیقی روزہ ہے کیا۔ وہ وہاں پہ جا کے پاک ہو گیا تھا، آپ کو بتاؤں گا لفظ روزہ کیا۔ تو یہ تو اس کا ایک ہو گیا موسیٰ کا 40 دن 40 رات، پھر خداوند یسوع مسیح 40 دن 40 رات، پھر مقدس ایلیا 40 دن 40 رات، پھر مقدس داؤد نبی 7 دن 7 رات 3 دن 3 رات، پھر مقدس ڈینیل کو آپ دیکھتے ہیں، آسر ملکہ کو آپ دیکھتے ہیں، قوم بنی اسرائیل کو آپ دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نینوا شہر کو دیکھتے ہیں، غیر قوم، نینوا شہر غیر قوم۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں تمام رسولوں کو جو نئے عہد نامے میں وہ پوری زندگی روزے میں رہے۔ اتنی زندگی، پوری زندگی روزے میں رہے۔ بتاؤں گا اس کا روحانی مطلب کیا ہے۔ آپ کو پہلے بتایا تھا نا جسمانی اور روحانی مطلب ہوتے ہیں۔ تو یہ تھے خدا کے لوگ۔ یہ کیا اس طرح کرتے تھے رات کو کھا کے سو جانا؟ یہ لوگ کیا اس طرح کرتے تھے کہ ماتھوں پہ راکھ لگانا؟ یہ لوگ کیا اس طرح کرتے تھے کہ یسوع مسیح نو فوراً سولی چاڑ دینا ہے بھئی اگے آنے والے وقتاں دے وچ؟ تو آپ سوچیں ذرا، آپ کون سی تعلیمات پہ چل رہے ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں، ہم کدھر کو جا رہے ہیں، ہماری تعلیمات ہمیں کیا بتا رہی ہے، ہم کیا کہتے جا رہے ہیں، کون سی تعلیمات دیے جا رہے ہیں، کوئی عطا پتہ نہیں ہے۔ کوئی عطا پتہ ہمیں بالکل بھی نہیں ہے۔ حالانکہ بائبل مقدس میں جب آپ دیکھتے ہیں روزے کی تعلیم پہ تو ہمیں بہت ساری آیات ملتی ہیں، اور یہ آیات غالباً کوئی ایک دو نہیں، ٹوٹل 35 آیات ہے جن میں روزے کا ذکر ہے۔ کیا ان سب نے اس طرح رکھا جیسے آپ لوگ رکھتے ہیں؟ تو پھر آپ نے چاہتے ہونا جو فرق بھی تو ویکھو نا۔ آپ کہاں سے مسیح ہو گئے؟ مسیح تو وہ لوگ ہیں۔ آپ کہاں سے کرسچن ہو گئے؟ کرسچن تو وہ لوگ ہیں۔ آپ کہاں سے اسرائیلی ہو گئے؟ اسرائیلی تو وہ لوگ ہیں۔ آپ کہاں سے برگزیدے ہو گئے؟ برگزیدے تو وہ لوگ ہیں، کیونکہ وہ خدا کے کلام الہام، خدا کے سانس کے مطابق چلتے ہیں، بائبل کے مطابق چلتے ہیں۔ آپ کہاں سے بائبل کے مطابق چلتے ہیں؟ تو نوٹ کیجئے ان 35 پوائنٹس کو، ان 35 حوالوں کو آپ خود ہی جا کر گھر پہ پڑھیے گا ان کو۔ پہلا جو آیت مقدسہ ہے وہ ہے زبور کی کتاب، اس کا 35واں باب، اس کی 13ویں آیت۔ زبور کی کتاب، اس کا 69واں باب، اس کی 10ویں آیت۔ زبور کی کتاب 109 باب، اس کی 24ویں آیت۔ متی کی انجیل، اس کا 4تھا باب 1 سے 2 آیت۔ لوکا کی انجیل، اس کا 4تھا باب 1 سے 2 آیت۔ رومیو کی کتاب، اس کا 12واں باب 1 آیت۔ اعمال کی کتاب، اس کا 27واں باب 33ویں آیت۔ پہلا سیموئیل 31واں باب 12 سے 13 آیت۔ پیدائش کی کتاب 50واں باب 10ویں آیت، یہ روحانی روزہ ہے۔ آستر کی کتاب، اس کا 4تھا باب 16ویں آیت۔ متی 15 باب 32 آیت۔ دوسرا سیموئیل 12واں باب 16 سے 21 آیت۔ یونا کی کتاب 3 باب 1 سے 10 آیت۔ لوکا کی کتاب 2 باب 36 سے 37 آیت۔ پہلا سلاطین 21 باب 25 سے 27 آیت۔ ذکریہ کی کتاب 7 باب 4 سے 6 آیت۔ پھر ذکریہ کی کتاب 8 باب 18 سے 19 آیت۔ آستر ملکہ کی کتاب 9 باب، اس کی 31ویں آیت۔ قضات کی کتاب 20واں باب، اس کی 26 آیت۔ پہلا سیموئیل 7 باب 6 آیت۔ دوسرا سیموئیل 1 باب 12 آیت۔ یرمیہ کی کتاب، اس کا 36واں باب 36 آیت، 6 آیت، 6 آیت۔ نہمیہ کی کتاب 1 باب 4 آیت۔ عزرا کی کتاب 8 باب 21 آیت۔ متی 17 باب 21 آیت۔ مرکس 9 باب 24 آیت۔ اعمال 13 باب 1 سے 3 آیت۔ متی 9 باب 14 سے 15 آیت۔ یسایہ 58 چیپٹر 1 till 9 ورس 1 سے 9 آیت۔ یوئیل کی کتاب 1 باب، اس کا 14 آیت۔ یوئیل کی کتاب 2 باب، اس کا 15 آیت۔ پہلا تواریخ 12 باب
16 آیت دوسرا تواریخ 20 باب 3 آیت یرمیہ کی کتاب 13واں باب اس کی 12ویں آیت، اور احبار کی کتاب اس کا 23واں باب 33ویں آیت۔ عزیزو، یہ ہے وہ روزہ جات، یہ ہے وہ روزے جو زندہ خدا نے اپنے لوگوں کو کہا رکھنے کے لیے، اور انہوں نے رکھے، اور انہوں نے اتوار دی ڈنڈی نہیں ماری، انہاں متھیاں تے راکھ نہیں لگائی، اور رات نو کھا کے سو نہیں گئے، جیسا خدا نے کہا تھا نا 24 گھنٹے کا روزہ ہو۔ وہ رکھتے تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ رکھتے تھے۔ آپ اور میں کیا کرتے ہیں؟ آپ اور میں ڈنڈی مار جاتے ہیں۔ تساں تے میں اپنے لیے سہولتاں پیدا کیتی ہوئی نے، نہیں ایسے نہیں تو ایسے کر لیں، نہیں ایسے نہیں تو ایسے کر لیں۔ آپ کو میں نے کہا رسولوں نے لمبے روزے رکھے، اپنی پوری زندگی روزوں میں صرف کی۔ آپ کو ایک دو انوکھا روزہ بتاتا ہوں۔ مقدس لوکا رسول کی انجیل اس کا دوسرا باب، اس کی 36ویں سے 37ویں آیت میں کچھ یوں مرقوم ہے، غور سے سنیے گا۔ یہ کائنات کے انوکھے روزوں میں سے ایک انوکھا روزہ، جہاں پر کچھ یوں مرقوم ہے اس استباق میں: اور عاشر کے قبیلے میں ہنا نام فنویل کی بیٹی ایک نبیہ تھی، وہ بہت عمر رسیدہ تھی، اور اس نے اپنے کنوار پن کے بعد 7 برس ایک شوہر کے ساتھ گزارے تھے۔ وہ 84 برس سے بیوہ تھی۔ کتنے برس سے؟ 84 برس سے۔ کتنے برس سے؟ 84 برس سے بیوہ تھی، اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی۔ ہالےلویا۔ اور آگے آیت بھی دیکھیے گا: اور اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی، اور اس نے سب سے جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے اس کی بابت باتیں کرنے لگی۔ یعنی یسوع مسیح کو انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا یہ خدا کی نجات ہے، چھٹکارے کا وسیلہ بنے گا یہ بندہ۔ لیکن نوٹ کرنے والی بات جو ہے، جو آج ہمارا ٹاپک ہے روزہ، یہ 84 برس سے دن رات، 84 سالوں سے دن رات، 84 سالوں سے یعنی کہ رات نو کھا کے سو گئی، 84 سالوں سے یہ نہیں کہ رات کو کھا کے سو گئی، 84 سالوں سے یہ نہیں کہ ماتھے پہ راکھیں لگا رہی ہے، 84 سال سے دن رات روزوں اور دعاؤں میں۔ جدو تارا بندہ مریا انہوں نے کہا چھڈو کوئی مسئلہ نہیں، تھی بیوہ، تھی کیا؟ بیوہ۔ بندہ مر گیا کوئی گل نہیں، ہیکل دے نال چمڑی رہی، ہیکل تو جدا نہیں ہوئی۔ ہیکل کسے کہتے ہیں؟ ہیکل خدا کو کہتے ہیں۔ اس وقت ہیکل کو خدا کو کہتے ہیں۔ آج ہیکل ہے نہیں جڑی چرچ نہیں، یہ ہیکل نہیں ہے بھائی، یہ نہ ہی چرچ ہے، چرچ آپ لوگ ہیں، وہ عبادت خانے ہیں۔ کو سمجھ آ رہی ہے آپ لوگ کو؟ چرچ آپ لوگ ہیں، ہیکل آپ لوگ ہیں، آپ لوگ ہیکل ہیں، آپ لوگ چرچ ہیں۔ خدا کا روح آپ میں بستا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ زندہ خدا کا روح تم میں بستا ہے؟ تم زندہ خدا کے مسکن ہو، مقدس ہو، گھر ہو، چرچ ہو، کلیسیا ہو، ہیکل ہو۔ آپ ہو چرچ، آپ ہو ہیکل، وہ عبادت خانے ہیں جہاں جاتے ہو آپ لوگ اکٹھے ہوتے ہو۔ تو یہ 84 برس سے جب اس کا ہسبینڈ مر گیا تو نیا نامہ میں لکھا ہے کہ اگر جو بیوہ ہے تو میرا حکم یہ ہے کہ وہ خدا کے ساتھ لپٹی رہے۔ پھر آگے ایک یہ بھی بات کہتا ہے کہ مست رہنے سے اچھا تو شادی کر لے، لیکن اس نے پہلے والے حکم کو چنا کہ میرا زمینی شوہر تو مر گیا لیکن اب میں اپنے آسمانی شوہر کے ساتھ رہوں گی۔ ہالےلویا۔ میرا زمینی ہسبینڈ مر گیا تو کیا ہوا؟ میں آسمانی شوہر کے ساتھ رہوں گی۔ بائبل میں لکھا ہے عورت کا سر مرد، مرد کا سر یسو، یسو کا سر خدا۔ تو زندہ خدا کے لوگ یہ جانتے ہیں جب ہمارا شوہر مر جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، اس نے تو جانا ہی جانا تھا، ایک دن سب نے جانا ہے، لیکن اب میں اس کو اپنا شوہر مانتی ہوں ڈائریکٹلی۔ اب بیچ میں کوئی میڈیٹر نہیں، کوئی درمیانی نہیں، کیونکہ لکھا ہے کہ عورت کا سر مرد اور مرد کا سر یسوع ہے۔ اب میرا سر یسوع ہے۔ ہالےلویا۔ میرا شوہر جا چکا، اب میرا سر زندہ خدا ہے۔ ہالےلویا۔ یہ ہے ہماری اسرائیلی بہنیں تے جڑیاں نہیں کر سکتی ہیں تے پھر وہ مست رہنا چنگا ہے کہ بیاہ کر لیں۔ پر یہ بھی ایک حقیقت ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، بائبل مقدس میں جو بیوہ ہیں وہ زندہ خدا کے ساتھ چلتی ہیں۔ 84 برس تک نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا، بلکہ دعا میں رہی۔ 84 برس تک عزیزوں، کبھی سوچا ہے آپ نے
اگر میں یہ 35 کے 35 حوالہ جات آپ پہ کھولوں نا تو آپ کی روح دنگ رہ جائے گی. آپ یہ جو تماشے کرتے ہیں نا روزوں میں، یہ چھوڑ دیں گے، خدا کی طرح چلیں گے. یعنی 84 برس تک نہ کچھ کھادا نہ کچھ پیتا، دن رات، بائبل میں لکھا ہے دن رات روزہ رکھتی تھی، دعا میں ٹھہرتی تھی. دن رات روزہ رکھتی اور دعا میں ٹھہرتی تھی. کتنی بڑی بات ہے. تو آپ ان کی اور آیتوں کے ساتھ ڈیٹیل دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہوہ یری چینل پر 4 سے 5 پارٹ پڑے ہوئے ہیں ہمارے روزہ پہ، حقیقی روزے ہیں کیا. لیکن آج جو آپ سن رہے ہیں یہ بھی بڑا ہی لاجواب ہے. مجھے بڑی برکت ملتی ہے اس طرح. دوسرا روزہ آپ دیکھتے ہیں یونا کی کتاب میں 3 باب 1 سے 10 آیت میں، غیر قومیں ان کا شور آسمان تک پہنچ جاتا ہے. ان کا شور آسمان تک پہنچ جاتا ہے تو خدا کہتا ہے جا یونا انہاں دے کول، انہاں جا کے کی کر، میری تعلیم دے. انہاں دس جا کے کہ میں تینوں چیر داں گا. انہوں نے پھر یونا سے ہی تعلیم پائی. انہوں نے کہا یہ کون ہے بھائی جو ہمیں مار دے گا، ہم تو بادشاہ لوگ ہیں، ہم تو ایسے ویسے ہیں، ہم تو چیر کے رکھ دیتے ہیں، خطرناک لوگ ہیں ہم لوگ، کون ہے جو ہمیں مارے گا. یونا نے کہا واقعی مار دے گا جے خدا تہاڈے تو بھی زور آور جے، تو ہی نہیں جانتے نے تو کل کائنات بنائی جے. وہ انہیں نوح دے زمانے چ نہیں کسی چھڈیا، انہیں سدوم عمورہ نو نہیں چھڈیا، انہیں مصر نو نہیں چھڈیا، انہیں اسور نو نہیں چھڈیا، انہیں بابل نو نہیں چھڈیا، تے چٹ انہیں تانوں بھی گھر جانا دے. وہ ڈر گئے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی ٹھیک کہہ رہا ہے. یہ ایسے ڈر گئے. یہ جو کہتا ہے نا مار دیں گے، ڈر گئے. یہ میرے ساتھ بھی ہوا ہے، میں نے اپنی گواہی میں بھی پیش کیا. میرا باپ جب مر گیا نا تو میں ڈر گیا، تو میں ڈر سے خدا کی طرف آیا تھا. محبت کوئی نہیں تھی. لیکن آج محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم نے سر بھی اپنے یسوع کے لیے دیے ہوئے ہیں. یہ ڈائلوگ سوچئے گا بائبل میں کس نے استعمال کیا. تو ہم نے اپنے سر بھی یسوع کی خدمت کے لیے دیے ہوئے ہیں. تو آپ جب دیکھتے ہیں یہ ڈر گئے، تو بائبل میں ایک بڑی خوبصورت آیت ہے، یونا 3 باب 5 آیت میں لکھا ہے، تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر روزہ کی منادی اور ادنا و اعلیٰ سب نے ٹاٹ اوڑا. غور کریں اس بات پہ. کئی بار ایسا ہوتا ہے جیسے میں نے آپ کے سامنے لوکا کی کتاب کی آیت پڑھی، 84 برس کی جو بیوہ تھی. آپ نے بھی ہو سکتا ہے کئی بار یہ آیت پڑھی ہو، پڑھ کے نکل گئے آگے. ہو سکتا ہے آپ نے یہ یونا کی کتاب کی یہ آیت بھی پڑھی ہو، 3 باب اس کی 5 آیت، لیکن پڑھ کے آگے نکل گئے. لیکن ذرا اس پہ غور کریں، اپنے آپ کو اس آیت میں لے کر جائیں، اس میں ڈوب جائیں. یاد ہے میں نے آپ سے شروع میں کیا کہا تھا کہ کامل مسیح وہ ہے جڑا صحیح مسیح ہے، جڑا خدا دا راست باز ہے. پہلے جو خدا پر ایمان لاتا ہے، پھر جو اس کی شریعت پر چلتا ہے. اے نہیں کہ خدا تے ایمان لے آندا تے حکم اپنی لے آئے. خدا مثال کے طور پہ خدا نے کہا میں خدا ہوں، ہم نے مانا ہاں جی یسوع المسیح ہمارا نجات دہندہ ہے، ایمان لے آئے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس نے کہا روزہ رکھو. کیسے رکھنا ہے؟ کیسے رکھنا ہے؟ جیسے لکھا ہوا ہے، شام سے شام تک کا، 24 گھنٹے کا. یہی کہنے ہاں جی یہی تیرے تے ایمان تے لے آیا، پر ہی 24 گھنٹے دا نہیں رکھنا. ساڈی ایک اپنی شریعت ہے، ساڈے فادراں ساڈے پادریاں دتی وہ شریعت. وہ شریعت ہے کہ ہی رات کو کھا کے سوئیں گے تے شامی کھول لیں گے. یہ ہے ہمارے کام. تے پھر تواڈے نا چنگے تے غیر قوم نینوا ہی ہے. تواڈے نا چنگی تے غیر قوم نینوا ہی ہے. جو لکھا ہے کہتے ہیں خدا پر ایمان لا کر روزہ رکھا. پہلا خدا تے ایمان لیا ہے، پھر جو نے کہا انہاں وہ کیتا. اے ساری تعلیم کری کو ملی فادر جی کو، اے ساری تعلیم کری کو ملی پادری جی کو، اے ساری تعلیم کری کو ملی بشپ صاحب کو، اے ساری تعلیم کری کو ملی مبشر صاحب کو. جھوٹ ہے یہ. ان میں سے کسی سے تعلیم نہیں ملی. ان میں سے اس کو تعلیم ملی یونا نبی سے، اور یونا نبی کو تعلیم ملی روح القدس یعنی خدا باپ یسوع المسیح سے. یہ ہے سادہ سی بات. کیا اس نے کلام میں کچھ بڑھایا گھٹایا؟ کہ انہیں کیا راکھ لاؤ، کہ انہیں کیا جا کے تسی راتاں نو کھا کے سوئے ہو، کہ انہیں کیا اتوار دا گیپ مارو. نہیں عزیزو، انہوں نے 40 دن 40 رات انہوں نے دن رات روزے رکھے. اور بائبل میں لکھا ہے خواہ انسان ہو خواہ حیوان ہو. میں آپ کے سامنے 7ویں آیت پڑھتا ہوں جہاں پر لکھا ہے اور بادشاہ نے اس کے ارکان دولت اور فرمان کے نینوا میں یہ اعلان کیا گیا اور اس بات کی منادی ہوئی کہ کوئی انسان یا حیوان غلہ یا
रमा, कुछ ना चखे ना खाए पिए। अरे इंसानों ने तो रोज़े रखे ही रखे, बादशाह और उसकी पूरी रियाया ने रोज़े रखे, वज़ीरों मशीरों ने रोज़े रखे, मर्द औरतों ने रोज़े रखे, ईवन कि उनके जानवरों ने भी रोज़े रखे। या जानवरों ने भी कहते हैं इन्होंने रात दुखवा के सवा दो तो सुबह खोल लो रोज़ा जी, चलो जी शाम को साढ़े ना खोल लो। तो आप समझ रहे हैं आप और हम किस तालीम में फंसे हुए हैं। आप कैसे मसीह के पास जाएंगे? आप ये सवालों के जवाब हमें नहीं दे सकते, आप खुदा को क्या जवाब देंगे? आप क्या जवाब देंगे? कोई जवाब नहीं दे सकते आप, कोई जवाब बनता ही नहीं है। तो फिर ये लोग रोज़ा रखते किस किस मकसद के लिए थे? अच्छा, साढ़े रोज़े वे लोग पता नहीं किहड़े मकसद लिए होंगे ने, सानू तो अज तक यही नहीं पता चलिया। साढ़े मकसद भी अजीबो गरीब ही होंगे ने साढ़े वर्गा दे। इन्हां दे मकसद पता की होंगे? बाइबल जो तुसीं पढ़ते हो, जिन्हें मैं रोज़े की तालीम तुहानूं दित्ती है, उसमें से देखते हैं आप आयतों में, तो आपको पता चलेगा खुदा की खिदमत की तैयारी का रोज़ा रखते हैं ये, किसी शख्स को खुदा के लिए मखसूस करने का रोज़ा रखते हैं, दुआ का जवाब नहीं मिल रहा, दुआ का जवाब चाहिए, उसके लिए रोज़ा रखते हैं, मुसीबत और बीमारी से छुटकारे के लिए रोज़ा रखते हैं, बदरूहों को निकालने के लिए रोज़ा रखते हैं, दूसरों की बेहतरी के लिए रोज़ा रखते हैं। और ये मैंने आपको ख़ास ख़ास बातें बताई हैं। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा रोज़ा जो मैं ईमान रखता हूँ आप में से और कईयों में से, बल्कि सब में से कभी किसी ने नहीं ये रखा होगा रोज़ा, यीशु मसीह की दूसरी आमद के लिए रोज़ा रखते हैं। योएल नबी की किताब पढ़ी, आपको नज़र आएगा कि खुदावंद जब तू आए मुझे उस दिन के लिए तैयार कर, मैं तेरे सामने रोज़ा रखता हूँ, मुझे तैयार कर, मुझे अपनी दूसरी आमद के लिए तैयार करके जब तू आए तो मैं तेरे सामने शर्मिंदा ना हूँ, मैं तेरे सामने रोऊं नहीं, गिड़गिड़ाऊं नहीं, माफिया ना मांगू, मैं तेरे सामने छाती चौड़ी करके खड़ा हूं कि देख ये तेरा बेटा है और ये मेरे फल हैं, ये तेरा बेटा है और ये कैदियों को ये साथ लेकर आया है। शर्मिंदा ना हो हम, इस तैयारी के लिए भी रोज़ा रखा करें। तो अजीज़ों, अभी भी हम अपने टू दी पॉइंट लफ्ज़ रोज़ा पर फिर से एक बार आएंगे। क्या ये हम पर फ़र्ज़ है? अक्सर हम कहते हैं, दीन इस्लाम के बहन भाई कहते हैं जी रोज़ा हम पर फ़र्ज़ है। याद रखिएगा, तुहाडे ते फ़र्ज़ है, जो तक तो तुसीं कबर च नहीं ना वड़ जाते उदों तक फ़र्ज़ है तुहाडे ते, ਜਦੋਂ तक मर मुक नहीं ना जाते उदों तक दा फ़र्ज़ है। जिहड़ा कहंदा ना नहीं, वो सब तो बड़ा झूठा जे, वो सबसे बड़ा झूठा है जो कहता है नहीं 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 रोज़ा हम पे फ़र्ज़ नहीं है। ओ भाई क्यों नहीं है? लाड प्यार च ही बिगड़े हुए हैं। उन्हें क्या जब तुम रोज़ा रखो, लाड प्यार से बिगड़े हैं। जब, और जब का पता नहीं क्या मतलब, ये समझ लेते हैं जब तुम रोज़ा रखो रात को खा लो, सुबह खोल लेना शाम को। जब तुम रोज़ा रखो साल में एक बार रख लेना। जब तुम रोज़ा रखो का मतलब पता क्या है? आज जे तू तहैया कर लिया मैं मसीह ना चलना है, आखिरी पॉइंट्स आपसे शेयर कर रहा हूँ। आज जे तू तहैया कर ले होन मैं मसीह नहीं टुरना है, होन मेरी जिंदगी मर गई है, मर मुझ में मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा रहा, मेरा जीना भी मसीह, मेरा मरना भी नफ़ा है, अब मैं फ़ायदे ही फ़ायदे में हूँ। हुण मेरिया ख्वाहिशां खत्म हो गई, हुण मेरा गुनाह खत्म हो गए, हुण मैं वो पुराना नहीं जे रहा, हुण मैं अरनस्ट नहीं जे रहा, हुण मैं नवा बन गया जे, हुण मैं अपने काम सारे छड़ छड़े जे, हुण मैं नवा बन गया जे। अब मेरा पुरानी जिंदगी से कोई लेना देना नहीं, अब जो यीशु कहेगा मैं वो करूँगा, अब मैं खाकसार बन चुका हूँ। जो इंज दी तौबा कर लोगे ना, तो फिर कहना जब तू रोज़ा रखे, जब यानी जब तू ये तौबा करके मेरे पास आए तो मैं फिर तुझे बताता हूँ कि रोज़ा फ़र्ज़ है कि नहीं। मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील उसका 9वां बाब उसकी 14वीं से 15वीं आयत में कुछ यूँ मरकूम है, उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते? यीशु ने उनसे कहा, क्या बाराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? मगर वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे। हालेलुया। अरे दुल्हा जब बारातियों के सामने, तब क्या मातम? जब दूल्हा बारातियों से जुदा हो जाए, यानी अपने आप ਨੂੰ कह रहे जो मैं मर के उत्ते चला जा, फिर तू ही रोजे च ठहर जाओ, तो फिर मरते दम तक ठहरे रहो अज। दूसरे लफ्जों में, हम जब तौबा कर लें तो फिर रोजे में ठहरे रहो। अब ये रोजा है क्या? अब मैं आपसे रूहानी बात करूंगा।
جسمانی تو آپ نے دیکھ لی، وہ 84 برس کی جو ہماری اماں تھیں حنا، جو عاشر کے قبیلہ سے تھی، ان کو بھی دیکھا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ روزہ کہتے کسے ہیں، یہ بائبل کس کو روزہ کہتی ہے، اس کا مطلب کیا ہے۔ آپ نے شروع میں ایک آیت پڑھی ہوگی جو آج کی ہماری مرکزی آیت ہے، جہاں پر کچھ یوں لکھا ہے کہ جب تم روزہ رکھو تو ریا کرو کہ مانند اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں وہ اپنا اجر پا چکے ہیں۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور اپنا منہ دھو۔ ساڈے کی کرتے نے، نہا دھو کے فریش ہو جاندے نے، سر تے تیل اینا کچھ چوپڑ لیندے نے، تو عجیب ہی بھائی کو کام کرتے ہی کہتے دیکھو بائبل میں لکھا ہے۔ ابے اس کا روحانی پہلو تو دیکھو۔ سر میں تیل ڈالنا پرانے نامے میں کسے شو کرتا تھا؟ بھائی داؤد نے جب مسا ہونا تھا تو سیمیول نے نرسنگے کے اندر سے سر میں اس کے تیل ڈالا، موسیٰ نے ہارون کے سر پہ تیل ڈالا، پھر سیمیول نے ساؤل کے سر پہ تیل ڈالا، اور موسیٰ نے جب ڈالا تو ہارون کے بارے میں لکھا ہے زبور کی کتاب میں کہ وہ تیل جو ہے سر سے ہوتا ہوا پراہن تک چلا گیا، یعنی سر دے والا تو لے کے پیر دے تلوے تک گیا، اور روح ان کے اندر نازل ہوتا اور وہ نبوت یعنی کلام کرنا شروع ہو جاتے۔ نبوت آ نہیں کہ تواڈے گھر دا پردہ اے وے، تیرے دادے پردادے دا نام اے وے، تیرے پاسپورٹ نمبر اے وے۔ تو یہ شرم کی بات ہے۔ نبوت کا مطلب ہے کلام، پروفیٹیو۔ پروفیسی لفظ انگلش ہے، یونانی میں لفظ ہے پروفیٹیو۔ پروفیٹیو کہتے ہیں نبوت، اور نبوت کے بعد کلام، نبوت جڑی کلام چو کیتی جائے۔ مثال کے طور پہ میں آپ سے کہوں یسوع مسیح آنے والا ہے، اور بھائی یہ آپ نہیں کہہ رہے، خدا کا روح آپ کے اندر جو ہے وہ بول رہا ہے، کیونکہ بائبل مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ مسیح کا روح جو نبوت کی روح ہے، مسیح یسوع جو نبوت کی روح ہے۔ تو آپ سمجھیے اس باتوں کو، جو نبوت کرتا ہے وہ یسوع مسیح کی بات کرتا ہے، کلام میں سے کہتا ہے کہ ہاں جی یہ ہونے والا ہے۔ مثال کے طور پہ میں آپ سے کہوں ہاں جی تیسری بار ہیکل بننے والی ہے، تو یہ نبوت ہے، یہ کلام میں سے، بائبل میں سے نبوت میں آپ سے کر رہا ہوں۔ اینج دیا نبوتاں نو خدا کلام کہندا ہے، اور ان کو آپ دیکھتے ہیں یہ نبیاں تھیں، جو 84 برس کی تھی نا، نبیاں تھی، یہ نبوت کرتی یعنی خدا کا کلام پیش کرتی تھی، اور بائبل وچوں کوئی ادھر ادھر نہیں۔ تو لکھا ہے کہ اپنے سر میں تیل ڈال، تو تیل جو تشبیہ دیتا ہے وہ خدا کے روح کی تشبیہ ہے، یعنی کہ ہون جو تو سوچ لے میں ہون خاکسار ہاں، میں خالی ہاں، میں ہون یسوع نہ چلنا ہے، تے خدا دا روح تیرے اندر آئیے گا، تیرے سر چ تیل پائیے گا، تیرا سر چکنا ہوئیے گا۔ وائس کی کتاب میں لکھا ہے میں اپنے سر کو چکناہٹ سے بھر دوں گا۔ میرا مطلب ہے نہیں کہ کلو تیل سر دے وچ پا لینا ہے، خدا کے روح سے بھر دوں گا، خدا کے روح سے بھر دوں گا۔ اس کے بعد لکھا ہے کہ اپنے منہ کو دو۔ اب منہ دھونا کی ہوندا ہے؟ ساڈے روزہ کھولنے ہونتے چلو جی منہ شو تو کے بہ جاندے نے، بائبل چ لکھا منہ تو، منہ کسے کہتے ہیں؟ دھوتے چہرہ ہے، وہ چہرہ دھوتے، اکھاں، متھا، گلاں، ٹھوڈی، تھلے گلا، یہ دھوتے چہرہ ہے۔ کہہ دیتے دیکھو بائبل میں لکھا ہے منہ دھو۔ منہ کسے کہتے ہیں؟ منہ کہتے ہیں لپس کو، آپ کے ہونٹوں کو، آپ کے دانتوں کو، آپ کی جیب کو، اس کو کہتے ہیں منہ۔ اینو کی کہندے نے منہ، اینو تو پنجابی چو بوتھی نہ تو، منہ تو، اپنے منہ نو تو، اپنے کنو تو منہ نو تو، تاکہ ایرے اندروں کلام نکلے۔ زبور دی کتاب دی آیت ہے کہ اے خداوند اپنے روح القدس کے نگہبان کو میرے منہ کے پھاٹک پر بٹھا دے، تاکہ میرے منہ جو نکلے خدا دا کلام نکلے، نہ کہ ادھر ادھر دیا غلط تعلیماں نکلن، نہ کہ ادھر ادھر دیا نکمیاں گلا نکلن، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے ہر ایک نکمی بات کا حساب بھی کیا جائے گا۔ اکثر ہی مذاق پٹھیا سیدھیا گلا کر جاندے ہیں نا، اس نکمیاں گلاں دا بھی حساب لیا جائے گا۔ بائبل میں لکھا ہے یہ جو جیب ہے نا چھوٹا سازا ہے لیکن شیخی بہت بڑی مارتی ہے۔
ارے یہ اتنی خطرناک ہے کہ ایک لنگر اتنے وزنی جہاز کو گھما دیتا ہے، یہ اتنی خطرناک ہے کہ ایک تیز رفتار گھوڑے جاندار چیز کو لگام جب ڈالو تو وہ رک جاتا ہے۔ یہ زبان ان سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ آپ اپنی زبان سے پاتال میں بھی جا سکتے ہیں، اور آپ اپنی زبان کے وسیلہ سے آسمان پر بھی جا سکتے ہیں، لیکن جب آپ کے سر میں تیل ہوگا، یعنی آپ کا ہیڈ آفس جو دماغ ہے وہ روح القدس سے بھرا ہوگا، تو آپ کا منہ بھی پاک ہوگا، آپ کا منہ بھی دھلا ہوگا۔ کیسے دھلا ہوگا؟ جیسے زبور کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا کا روح جب تمہیں دھوتا ہے تو اتنا سفید کر دیتا ہے کہ کوئی دھوبی بھی اسے اتنا سفید نہیں کر سکتا۔ خدا ہمارے تمام کرمزی گناہوں کو ختم کر دیتا ہے۔ خدا ہماری بدکاریوں کو جیسے پورب سے پچھم بجلی چمکتی ہے پھینک دیتا ہے، خدا آپ کے میرے گناہوں کو سمندر کی تہ میں ڈال دیتا ہے جہاں سے وہ کبھی واپس نہ آئے۔ ان کے پہلا جڑے تیرے منہ چو گالا نکل دیا، پہلا جڑے تیرے منہ چو پٹھیاں گلا نکل دیا، پہلا جڑے تیرے منہ دے وچوں غلط کلام نکلدا ہی، کیڑا کلام؟ غلط کلام نکلدا ہی، ہون او یسوع دا کلام پیش کرے گا۔ ہالےلویا۔ استشنا 6 باب جو میری گواہی کی آیت ہے کہ تو خدا کا کلام اپنے ماتھوں اور اپنے ہاتھوں پر باندھ لے۔ متھے تے کی بننا ہے؟ خدا دا کلام۔ سر دے وچ کی ہونا چاہیے؟ تیل۔ متھے چ کی بننا ہے؟ خدا دا کلام۔ سر دے وچ کی ہونا چاہیے؟ تیل۔ تے منہ آٹومیٹیکلی خدا دا کلام کرنا شروع ہو جائے گا، منہ آٹومیٹیکلی تپ جائے گا۔ 10 کماریاں وچوں 5 سن، 5 کماریاں دے وچوں 5 بیوقوف، 10 کماری جو 5 بیوقوف 5 عقل مند، تسی کیڑیاں؟ تو یہ کہو گے ہی تے عقل مند آ، ارے تم عقل مند بھی ہو تب بھی بیوقوف ہو۔ ہم ان کی 10 کماریوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ 10 کی 10 ہی سو گئی تھیں۔ میں آپ سے پوچھتا نا کتنی سو گئی تھی، آپ کہتے وہ 5 بیوقوف سو گئی تھی، نہیں 10 کی 10 سو گئی تھی۔ بڑے بڑے برگزیدے سو جائیں گے۔ یہ وہ تھے جن کے پاس چراغ تھا، جن کے پاس آگ تھی، جن کے پاس تیل تھا، لیکن ہم وہ ہیں جو دھوم مچا دیتے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے جب دھوم مچی، کیا مچی؟ جب دھوم مچی تو ساری کنواریاں اٹھ گئیں، بیوقوف تو رہ گئیں، عقل مند چلی گئیں۔ آپ اور ہم دھوم مچانے والے ہیں۔ عقل مند کیوں چلی گئیں؟ کیونکہ ان کے پاس چراغ تھا۔ چراغ ہے میرے پیراں لئی کلام تیرا۔ چراغ کہتے خدا کے کلام کو۔ آگ، خدا کا روح بھسم کر دینے والی آگ ہے، یعنی خدا کا روح، آگ، چراغ خدا کا کلام، اور تیل، یعنی کہ ہمیشہ سے ہمیشہ تک آپ چکنے رہیں، روح کے اندر آپ مسا رہیں، تو تب آپ عقل مند کنواریاں ہو سکتی ہیں، تب آپ عقل مند ہو سکتے ہیں۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ تو عزیزو یہ ہے منہ کو دھونے کا مطلب ہے کہ جب سر میں تیل ہوگا، یعنی خدا کا روح آتا کب ہے؟ جب خدا پر ایمان لا کر آپ خدا کے کہے پر عمل کرتے ہیں، خدا کے کہے ہوئے روزے پر چلتے ہیں، تو آپ کا منہ بھی دھل جاتا ہے اور آپ کے سر میں تیل، یعنی کہ خدا کا روح بھی آ جاتا ہے، اور آپ پاکیزہ بھی ہو جاتے ہیں۔ اور آگے لکھا ہے آخریت میں، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو تجھے پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے روزہ دار جانے۔ یہ بڑی خاص بات ہے، یہی پوشیدگی ختم کر دینے۔ ہم پوری دنیا میں ڈھنڈورا پیٹ دیتے ہیں، 40 آ گئے جی، 40 آ گئے جی، 40 آ گئے جی، کہاں گئی پوشیدگی؟ آپ کی بیوی کو بھی نہیں پتا ہونا چاہیے آپ نے روزہ رکھا ہے، یہ ہے جسمانی روزہ۔ اب آخری پوائنٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، روحانی روزہ کیا ہے۔ یہ آپ نے دیکھنا ہے، حقیقی روزہ آپ کے سامنے میں بیان کر رہا ہوں جو 1 گھنٹے سے چلے آ رہا ہے۔ اب آسان اور طریقے سے آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں حقیقی روزہ ہے کیا۔ کیوں یسوع مسیح نے کہا کہ دولہا جب باراتیوں سے جدا ہو جائے تب تم روزے میں ٹھہر جاؤ؟ کیوں وہ 40 دن 40 رات کیسے ہو سکتا ہے کہ اوندھے منہ پڑا رہا موسیٰ آسمان پر؟ کیسے ہو سکتا ہے ایلیاہ نے 40 دن 40 رات کچھ کھایا ہی نہیں؟ کیسے ہو سکتا ہے یسوع مسیح جسم میں 40 دن 40 رات کچھ کھا ہی نہیں رہے؟ بھئی کیسے ہو سکتا ہے؟ انسانی جسم تو 7 دن روٹی نہ کھائے تو ختم ہو جائے گا، مر جائے گا۔ انسانی جسم 3 دن روٹی نہ کھائے تو وہ مر جائے، پانی نہ پیے تو وہ مر جائے گا۔ 3 دن میں اسے پانی کی ضرورت ہوتی ہے، 7 دن میں اسے روٹی کی ضرورت ہے، وہ مر جائے گا، کمزور ہوتا ہوتا ختم ہو جائے گا۔ یہ کیسے 40 40
साल 40 दिन पूरी पूरी ज़िंदगी रोज़े रख रहे हैं। वो 81 बरस से रखे हुए हैं। अन्ना हमारी अम्मा जो नबियाँ थी, लूका की किताब जो 4 बाब में हमने आयत पढ़ी, 84 बरस से, वो 84 बरस ताले है, 84 बरस दी हो गए खुदा दी निजात यसु मसीह ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਉੱਤੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਤੇ ਜੇ 1000 ਸਾਲ ਵੀ ਉਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਉਮਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਰੋਜ਼ੇ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਹੀ। कैसे हो सकता है? ਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਖਾ ਕੇ ਸੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਮੀ ਖੋਲਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਚੰਦ ਹੀ ਲੋਕ ਨੇ। ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਰੋਜ਼ੇ ਜਿਹੜੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕੁਛ ਹੀ ਲੋਕ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੇ। क्यों? क्योंकि शैतान इब्लीस नहीं चाहता कि आप बिब्लिकल रोज़े की तरफ बढ़े। शैतान इब्लीस नहीं चाहता कि आप बाइबल के रोज़े की तालीम को समझें, सीखें। रोज़े का मतलब क्या है? मैं आपको बताता हूँ रूहानीस का पहलू जो बड़ी ज़बरदस्त है, जो आपकी ज़िंदगी को पलटा मार देगा। रोज़े जब आप रखते हैं, जब आपने रोज़ा रखा मिसाल के तौर पे, आप क्या करते हैं? गाला कड्डन तो परहेज़ करने, गंदे कामों से परहेज़ करते हैं, बुरे कामों से परहेज़ करते हैं, ड्यूटी ते भावें जिन्ने भी झूठ बोले झूठ तो परहेज़ करने हैं, बाइबल पढ़ते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, दिन में 3-4 बार दुआ भी कर लेते हैं। तो आपका रोज़े के अंदर कैसी हो गई ज़िंदगी? पाक। कैसी होगी ज़िंदगी? पाकीज़ा। कैसी होगी ज़िंदगी? पाक और पाकीज़ा। यानी रोज़े का मतलब है अपने आप को पाक कर लेना। रोज़े का मतलब है जान को दुख देना, अपने आप को ज़ब्त करना, रोज़ जान को दुख आहो नाले में डालना। और इसका मफ़हूम ये बनता है कि अपने आप को पाक कर लेना, तब आप पाक हो जाते हैं। भैया आप रोज़ा रखते हैं तो आप बीमारियों से भी दूर होते हैं, रोज़ा रखते हैं आप लाचारियों से भी दूर होते हैं, रोज़ा रखते हैं आपका ज़्यादातर ईमान यसू पर होता है। कोई भी परेशानी होती है आप यसू के ऊपर ईमान रख के, खुदा पर ईमान रख के रोज़ा रखते हैं, रूल कुदुस के नाम पर रोज़ा रखते हैं। तो आपकी जो रगबत है वो किसकी तरफ हो जाती है? ज़्यादा खुदा की तरफ हो जाती है। भैड़े कम्मा तो ही दूर दूर जाते हैं, दुआ ते बाइबल स्टडी ही ज़्यादा जानते हैं। आम दिन के मुताबिक आप देखें, मुकाबला करें तो रोज़े वाले दिन हम ज़्यादा खुदा की तरफ होते हैं। उस कंडीशन को कहते हैं पाक हो जाना। छोटा जा गुनाह साढ़े को होए मिसाल के तौर पर की फ़ौरन कहना वो रोज़ा टुट गया, तो आप दूसरे लफ्ज़ों में पता क्या कह रहे होते हैं? पाकीज़गी टूट गई। और ये सच है, गुनाह करने नाल वाकई पाकीज़गी टुट जाती है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। गुनाह की मजदूरी क्या है? मौत है। मिसाल के तौर पे पानी पी लें और रोटी खा लें, मिसाल के तौर पे रोज़ा टूट जाता है ना, ये आपसे करवाता कौन है? शैतान इबलीस। उंज भावें तुसी पैकेज 'ਚ ਤੇ ਲੱਗੇ ਰਹੋ, ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਂਦੇ ਰਹੋ, ਭੁੱਖ ਪਿਆਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਜਿੱਦਣ तुहां तहैया कर रहे मैं रोज़ा रखना, उदन तुहानू भुख भी बहुत ही लगनी जो। पता क्यों? गलीतियों 3 बाब में लिखा है रूह बदन के खिलाफ और बदन रूह के खिलाफ काम करता है। शैतान इबलीस आपके बदन पर अटैक करता है, उसको पता है इसको क्या चीज़ की ज़रूरत है। लस्ट है तो इसको लड़कियां देगा कि लै जनाकारी च प्यार है, पैसे का पुजारी है तो उन्होंने पैसा देगा, लै पैसे च प्यार है, नशई है तो उसको नशा देगा, लै एरे च प्यार है, यसू हल ना जाई। सोच रहे हैं? शैतान 6000 साल से हमारी पूरी स्टडी लेकर बैठा हुआ है आदम अम्मा हवा के वसीला से। उस वक्त से उसको पता है इनको किन चीज़ों की ज़रूरत है, तो ये किन चीज़ों में रगड़े में आएंगे। बाइबल च की लिया, यसू ने जो 39वें दिन भुख लगी उदो ही आया है, आजमाने वाला उसी वक्त आया, उससे पहले नहीं आया। सोच रहे हैं आप? क्यों लिखा है गलीतियों 3 बाब में कि बदन रूह के खिलाफ और रूह बदन के खिलाफ काम करता है। अयूब नबी के बदन के ऊपर ही हमला किया था शैतान ने, तो क्या हुआ? भस्म हो गया वो, लेकिन उसकी रूह को टच नहीं कर पाया वो, क्योंकि रूह की खुराक जो थी वो उसके अंदर थी, उसकी रूह भरी फूली फली हुई थी, कलाम उसके अंदर था। रूह की खुराक कलाम है, दुआ है, वो उसमें बेशुमार थी। तो शैतान इब्लीस ये आयत पर पूरा उतरता हमें नज़र आता है कि गर्ज उससे मत डरो जो रूह को कत्ल नहीं कर सकते, सॉरी, गर्ज उससे मत डरो जो बदन को कत्ल करते हैं, लेकिन उससे डरो जो रूह और बदन दोनों को आग में डाल सकता है। तो समझिए इन बातों को, जो तुहां रोज़े का सोचना है ना, पाक होने का सोचना है, तो शैतान इबलीस ने उदों ही तुहाडे उत्ते की कर देना है?
ਹਮਲਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਭੁੱਖ ਲਾ ਦੇਣੀ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਡਿਸ਼ਾਂ ਹੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ। हम बाइबल क्यों नहीं पढ़ते? बाइबल पढ़ेंगे तो आपको ये सारे भेद आएंगे ना। मैनू भी बाइबल पढ़ के तो मेरे खुदा ने मैनू भेज दिते ना। शैतान इब्लीस को पता है अगर ये पैदाइश खोल के पहला दूसरा बाब पढ़ना शुरू हो गए ना तो मेरी औकात इनको नज़र आ जाएगी। शैतान इब्लीस को पता है मुकाशफा के 2 आखिरी बाब, सॉरी पैदाइश के पहले 3 बाब और मुकाशफा के 3 आखिरी बाब पढ़ेंगे तो इनको मेरी हैसियत नज़र आ जाएगी। यानी कि पैदाइश पहले 3 बाब च मेरी करतूता की ने, मेरे प्लान की ने इन्होंने नज़र आ जाएंगे तो मैं तो एक्सपोज हो जाऊँगा। इसलिए दाऊद नबी कहता है खुदावंद मेरे पोशीदा गुनाह भी मुझ पर जाहिर कर। यानी कि जड़ा मैं सदियां तो एक काम करता आ रहा तो मैनू पता ही नहीं वो गुनाह है। सदियां तो मैं कैरलां कढ़दा आ रहा, मैनू पता ही नहीं वो गुनाह है। सदियां तो मैं सैंटे बनांदा आ रहा, मैनू पता ही नहीं गुनाह है। सदियां तो मैं क्रिसमस ट्री लगांदा आ रहा, मैनू पता ही नहीं गुनाह है। सदियां तो मैं कहंदा आ रहा यसू मसीह पंजी नूं पैदा होया, मेरे को सबूत कोई नहीं, ये भी एक गुनाह है। सदियां तो मैं कहंदा आ रहा बच्चों नूं बपतिस्मा दो, ये भी एक गुनाह। सदियां तो मैं कहंदा आ रहा पुरपट ते जिहड़ा नचदा और अंदर खुदा दा रूह है क्योंकि दाऊद भी नचा, ये भी एक गुनाह। अरे 100 से ज़्यादा ऐसे गुनाह हैं, ऐसे पोशीदा गुनाह हैं आपके अंदर। दाऊद की तरह आप भी दुआ करें कि खुदावंद जो मेरे पोशीदा गुनाह मुझ पर जाहिर कर। तो अजीज़ो ये शैतान इब्लीस नहीं चाहता कि आप बाइबल पढ़े, फिर दुआ नहीं चाहता वो करे, आप खुदा से क्यों बातें करें? शैतान कह रहा है मुझसे बातें करो। तो अजीज़ो ये आपके बदन पर अटैक करता है, ये नहीं चाहता कि आप पाक हो जाएं, ये नहीं चाहता आप पाकीज़ा हो जाएं, ये नहीं चाहता आपकी पूरी ज़िंदगी ऐसे पाक गुजरे, ये नहीं चाहता कि आप पूरी ज़िंदगी रोज़े में हों, ये नहीं चाहता कि जैसे रोज़ा रख के आप पाक हो जाते हैं कि ले इनू आदत ही ना पाइए, ये डेली पाक हो गया तो मेरे चिथड़े उड़ा देगा, ये डेली पाक हो गया तो मेरी बादशाहत खत्म कर देगा, ये डेली पाक हो गया है तो मेरे लोकां नू चीर देगा। और ये डेली पाक हो गया तो मुबारकबादी के अंदर फिट होइएगा। मुबारक है वो जो पाक दिल हैं क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। हालेलुया। सोचा नहीं कभी आपने जब हम रोज़ा रखते तो हम पाक हो जाते हैं, गुनाहों तो परहेज करने हैं तो खुदा ना ज़्यादा लगन हो जाती है। तो यही तो वो अपने रसूलों से कह रहा है कि मेरे लोग जो हैं अभी भी बेईमान है, कजरो नस्ल हैं, अभी भी इनका एतकाद पूरा नहीं है क्योंकि हाले मैं इन्हों के नाल हाँ, मेरे ते डिपेंड होए ने, मेरे ते डिपेंड होए ने। तो जदों मैं चला जाऊँगा ना फिर रोज़े च ठहर जाएंगे, फिर इन्हों के मैं अंदर जो होवांगा ना फिर बिल्कुल कामिल हो जाएंगे, पाक हो जाएंगे। की हो जाएंगे? पाक हो जाएंगे। की हो जाएंगे? रोजे च ठहर जाएंगे। जब तक दूल्हा बारातियों के साथ है तब नहीं, बल्कि जब दूल्हा बारातियों से जुदा हो जाए तुम रोजे में ठहर जो। ये टोटल फर्ज रूहानी है, ये टोटल फर्ज जो खुदा ने कहा ये रूहानी है कि होन तो चलो तुसी गुनाह करोगे, करते हैं गुनाह तो यसू सी करते हैं गुनाह के नहीं? अरे एक ने तो बेच ही दिया, एक ने तो 2 बार इनकार किया और जब तीसरी बार इनकार किया मलाऊ नहीं कह दिया, और बाकी जो 9 है वो तो छोड़ के भाग गए। एक ही था जो नीचे खड़ा हुआ था। 11 के 11 फ्रॉड, 11 के 11 बुजदिल, 11 के 11 गुनाहगार निकले। और याद रखिएगा अही उन्हों की जुत्ती की मैल के बराबर भी नहीं, तो साडा की होएगा? वो तो खुदा के सूरमा थे भाई बड़े, उन्होंने तो दुनिया बदल के रख दी। तौबा करके पाक होकर रोजा रख के, रोजे का मतलब पाक होकर, रोजे का मतलब पाक होकर उन्होंने दुनिया बदल के रख दी। और मेरा ईमान है उन्होंने 1 साल में दुनिया बदल दी थी। असी तो की तमाशे करते फिरने। ये है रोजे का मतलब, हकीकी रोजे का मतलब अपने आप को पाक करना, अपने आप को पाक कर लेना, आपकी रुजू खुदा के साथ हो जाए। क्या कहता दूल्हा जब तक बारातियों के साथ तब नहीं, बल्कि दूल्हा जब बारातियों से जुदा हो जाए तुम रोजे में ठहर जाओ, यानी तुम पाक हो जाओ, तब तुम पाक हो जाओ ताकि मैं तुम्हारे अंदर होऊंगा। मैं तेरे दिल के दरवाजे पर खटखटाता हूं। किड्डी शर्म दी गल है, मालक ओवे इस मकदस दा, इस घर दा, ते बाहर खटकांदा पे मालक मकान। ਜਿਹੜਾ ਕਿਰਾਏਦਾਰ ਹੈ ਅੰਦਰ ਆਹ ਵਾੜ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੇ ਤੇ ਕੁੰਡੀ ਲਾਈਏ, ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਹ ਕੁੰਡੀ ਲਾਈਏ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨੇ, ਉਹ ਗਨ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਵੜ ਜਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬੇਟਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਫਿਰ ਕੁੰਡੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੋਲਦਾ। ਯਸੂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਾੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦਾ, ਆ ਸਕਦਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਿੰਜ ਆਦਮ ਤੇ ਹਵਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੀ ਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਅੱਜ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਮੁਤਾਬਿਕ ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ।
لاڈلے ہونے کا غلط فائدہ مت اٹھائیں، ورنہ آپ اور آپ کی نسلوں کو چیر کے رکھ دے گا۔ توبہ کریں، روزہ رکھیں، روزے کا مطلب پاک ہو جائیں، زندگی بھر پاک رہیں۔ جے مسیح کی، خدا آپ کے ساتھ ہو۔ جے یسودی، ہر شے یسودی۔